सपा ख़त्म नबूवत द पैगंबर शिंदमा हर सपा ख़त्म नबूवत द पैगंबर शिंदमा ज़पना मुँह से रिसालत बांध ख़पल सर शिंदमा ज़पना मुँह से नूर बिल्कुल गली के नहीं और चिकमा कड़े दरबान खोगा लगी बस माल आवाज़ ना कवे सुभान अल्लाह ऊंचत आवाज़ सरा ये कादियाना नु मिर्ज़ायान तो खुलकनन ओ खाए चूं पाखपर रसूलुल्लाह मुबारक बांधे दुमरा नंग को द रसूल सरा बदा आशिक़े इजहार को इंशाल्लाह सोक सोक इजहार के इलाज टूल उचत के इंशाल्लाह मा सरा बदा करे वाए ज़पना मुँह से रिसालत बांधे खपल सर शिंदमा सही लगा ना अवल खो इंशाल्लाह द सर शिंदुलो खतरा बरा निशी खुकराला नु बिया खु मोंगा पुख्तानी हूँ सही द पखपल नबी बनंग को हर सपा ख़त्म नबूवत द पैगंबर शिंदमा ज़पना मुँह से रिसालत बांध ख़पल सर शिंदमा ज़पना ज़पना मुँह से रिसालत बांध ख़पल माद सिद्दीक़ न पदे मिशनो की बेअदा करे दे अदालत में द हुस्नुनु वकालत करे दे अदालत में द हुस्नुनु वकालत कर दे द वक़्त रायमा खुजान प समंदर शिंदमा ज़पना मुँह से रिसालत बांध ज़पना मुँह से रिसालत बांध ख़पल सर शिंदमा ज़पना औ कुफ्र ईवान की बाद हर तरफ न और लगऊ माशाल्लाह वही दकार सड़ी पकार दियो के दशमार सड़ी पकार मुंगले दकार सड़ी पकार दियो अल्हम्दुलिल्लाह टोल शती खुजान न खाए जानो खाए द रसूलुल्लाह खातिरों के दगा सर द खपल आशिक़े इजहार के सही रा देर ने 15 मिनट बस या कुफ्र ईवान के बाद हर तरफ न और लगऊ या बेरग़द मिनी बाद हर जड़गे पकोर लगऊ बेरग़द मिनी बाद हर जड़गे पकोर लगऊ दनूरना बाज़द हर जड़गी पनवर शिंदमा ज़पना मुँह से रिसालत बांध ख़पल ज़पना मुँह से रिसालत बांध ख़पल सर शिंदमा हर सपा ख़त्म नबूवत द पैगंबर शिंदमा ज़पना मुँह से रिसालत बांध ज़पना मुँह से रिसालत बांध ख़पल सर ओ सोची पस्तूर रात गशी द नफरत वरवी कसम कसम दे पमेदानो मुरूह जिगर स्वज़वी कसम कसम दे पमेदानो मुरूह जिगर स्वज़वी ओ सर प मैदान के बाद ददा से हर काफिर शिंदमा सर प मैदान के बाद ददा से हर काफिर शिंदमा ओ ज़पना मुँह से रिसालत बांध ख़पल सर शिंदमा ज़पना मुँह से रिसालत या ज़प उमर उस्मान अली ज़प उमर उस्मान अली दसर तीर याद गमा
حسن حسین دلا شمشیر یادیگما معاویہ حسن حسین دلا شمشیر یادیگم پکر بلا باندی بوینی دو زگر شندما زپنا موسی رسالت باندی خپل سر دا سن نه پرېږدم چې اظهار هم ناصر نه کړی که نه مفتي صاحب ناست دی الله رب العزت بې ادبي دې معافي خو خپل جذبه ښکاره کړې صحیح ده که نه قادیانانو سره به خپل جنګ خو مقابله به کوو که نه انشاءالله په 18 اکتوبر باندې خو اوس هغې ته هغه خپل طاقت وښایي صحیح ده تاسو کې چې دننه په زړه کې کومه جذبه ده او ورته وښایي او په کربلا باندې به وینې د ځیګر شیندما زپنا موسی رسالت باندې خپل سر شیندما زپنا موسی نسلی جنگ بد یهودیانو نسلی جنگ د یهودیانو بپدارو ویني او پر ریاست بمو یو زلو د دین بهار ویني پر ریاست بمو یو زلو د دین بهار ویني دلته پاکو نظرونو با نظر شدما زپنا موسی رسالت باندې خپل سر شدما زپنا موسی رسالت باندې او زپنا موسی رسالت باندې خپل سر شندما آخری شعر دی احسان الله فاروق مرګو د شهادت غواړما او ز جمعیت نظام جلدونو د شریعت غواړما او احسان الله فاروق مرګو د شهادت غواړما بلې کړي وې مخ تاسو لږ आवाज راکې وای سبحان الله چې ما ته پته ولګي چې تاسو توجه یې کړي ډېره مزیدار ده او د هر باطل سر په میدان کې په خنجر شیندما د هر باطل سر په میدان کې په خنجر شیندما زپنا موسی رسالت باندې خپل سر شیندما زپنا موسی رسالت باندې دا څنګه لاس اوچت کې او قادیانانو ته وښایې چې مونږه د خپل سره تیر یو په خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم په سر باندې ټیک ته که نه لاسونه اوچت کې ما تر څو پورې نه ویلي لاسونه به نه ښکته کوي که چا لاس ښکته کړو به د رسول عاشق نه ټیک د لاسونه بره کې او هر څه په ختمي نبوت د پیغمبر شیندما زپنا موسی رسالت باندې خپل سر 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 شیندما هر څه په ختم نبوت د پیغمبر شیندما وای زپنا موسی رسالت باندې خپل سر شیندما زپنا موسی رسالت باندې خپل سر شیندما زپنا موسی رسالت باندې خپل سر